अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक ही दुआ को बार बार मांगना कैसा है और दुआ कब मांगना और छोड़ना चाहिए। नाजरीन, अपनी तहज्जुद की दुआओं में किसी एक चीज को अल्लाह तबारक व तआला से बार बार मांगना क्या माजरा है कि एक इंसान अपनी हाजत के लिए और अपनी जरूरत के लिए किसी चीज को अल्लाह तबारक व तआला से मांग रहा है और मांगते मांगते उसे एक अरसा गुजर गया या कई महीने गुजर गए तो उसके दिल में एक ख्याल आता है, एक वसवसा आता है, एक ही चीज को अल्लाह तबारक व तआला से बार बार मांगना यह कैसा है। क्या हम अल्लाह तबारक व तआला से एक ही चीज को कई मरतबा, कई दिनों तक, कई महीनों तक और कई सालों तक मांग सकते हैं। दूसरी बात है कि हम अल्लाह तबारक व तआला से उस चीज को मांगना कब छोड़ सकते हैं। यानी जो चीज हम मांग रहे हैं और वो चीज हमें नहीं मिल रही है तो क्या हम उसको अपनी दुआओं से मांगना छोड़ सकते हैं। तो आइए इसी बात को समझने के लिए मैं आपको 4 से 5 बातें बताऊं। यकीन जानिए इंशाअल्लाह हमारे दिल और दिमाग से यह ख्याल निकल जाएगा कि हमें अल्लाह तबारक व तआला से एक ही चीज को बार बार मांगना चाहिए या नहीं, या हमें उस चीज को अपनी दुआओं में मांगना छोड़ देना चाहिए या नहीं छोड़ना चाहिए। यह 5 बातें अपने दिलो दिमाग में बिठा लीजिए। देखिए, सबसे पहली चीज कि अल्लाह तबारक व तआला से दुआ करना यह एक इबादत है। अल्लाह तबारक व तआला से जो बंदा दुआएं करता है और दुआएं मांगता रहता है तो गोया कि यह एक इबादत है। दूसरी बात कि जो अल्लाह से मांगता है और इसरार के साथ मांगता है, गिड़गिड़ा के मांगता है तो अल्लाह तबारक व तआला उस शख्स से बड़ा खुश होता है। कुरान करीम के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि तुम तो सब फकीर हो और यकीन जानिए कि हम सब फकीर हैं। हम सब अल्लाह तआला के मुहताज हैं। बस अल्लाह की जात है कि जो बेनियाज है और हम अल्लाह के सामने मुहताज हैं, फकीर हैं। तो अल्लाह तबारक व तआला मांगने वालों से बड़ी मोहब्बत करता है। तो यह बात साफ हो गई कि दुआ करना इबादत भी है और दुआ करने से अल्लाह बड़ा खुश होता है। और अल्लाह तबारक व तआला ने और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह बात इरशाद फरमाई कि जब तुम किसी चीज के बारे में सवाल करो तो सिर्फ और सिर्फ अल्लाह से सवाल करो। अब देखिए कि हम किसी चीज को अपनी दुआओं में अल्लाह तबारक व तआला से मांग रहे हैं। अब चाहे वो दुआ अपने एक मोहब्बत के तकाजे से हो, चाहे वह दुआ अपनी परेशानियों के हल के लिए हो, चाहे वह दुआ अपनी नौकरी या चाहे वह दुआ अपनी तिजारत के लिए हो, या वह दुआ अपनी आगे तरक्की हासिल करने के लिए हो। तो फिर यहाँ पर हमें क्या करना चाहिए। देखिए, एक बंदा है या एक लड़की है, वह अल्लाह तबारक व तआला से दुआएं कर रही है कि अल्लाह मेरा जो रिश्ता है फलाने लड़के से हो जाए, और उसकी दुआ काफी अरसे से हो रही है। 2 महीने, 3 महीने या 2 साल, 3 साल से दुआएं हो रही हैं। अब इसको ऐसा महसूस होने लगा है कि अब मेरी दुआएं कबूल नहीं हो रही हैं, तो मुझे दुआ करना बंद कर देना चाहिए। क्या वह शख्स मेरे नसीब में नहीं है। अब यहाँ पर अल्लाह तबारक व तआला की हिकमत अमली पर हमें गौर और फिक्र करके और अल्लाह तबारक व तआला की हिकमत अमली को हमें समझ करके और अल्लाह के उस फैसले पर हमें राजी रहते हुए अपनी दुआओं को जारी रखना है। इसका क्या मतलब है। देखिए, एक इंसान है, अल्लाह तबारक व तआला से अपनी हाजत के लिए और अपनी जरूरत के लिए दुआएं कर रहा है, ठीक है, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला उस शख्स को उस वक्त वह चीज नहीं दे रहा है। चाहे इसको दुआएं करते हुए 5 साल हो गए, चाहे 10 साल हो गए, चाहे तहज्जुद की दुआ में वह दुआ मांग रहा है, चाहे वह सलातुल हाजत की नमाज पढ़कर दुआएं कर रहा है, चाहे वह सदका खैरात करके दुआएं कर रहा है, तो दुआ तो कबूल हो रही है और दुआ पर उसको अजर सवाब भी मिल रहा है। लेकिन अल्लाह तबारक व तआला किसी हिकमत की वजह से उस बंदे को वह चीज नहीं दे रहा है, लेकिन उसने जो चीज मांगी है अल्लाह से, अल्लाह तबारक व तआला उससे कई गुना बेहतर उसको कल कयामत के दिन उसको उसका अजर दे दिया जाएगा। और इसी पर मैं आपको कुरान करीम की एक आयत सुनाऊंगी कि जिस पर आपका यकीन और ज्यादा मजबूत हो जाएगा। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान करीम के अंदर फरमाया कि जो शख्स अपनी आखिरत चाहता है और अपनी आखिरत के लिए नेक अमल करता है तो हम उसके लिए आखिरत में और ज्यादा उसको सवाब बढ़ा करके दे देंगे
اور جو شخص دنیا چاہتا ہے اور دنیا اس کا ایک منشا ہے کہ بس مجھے دنیا مل جائے، اب دنیا کے اندر جتنی چیز اس میں سے کوئی بھی چیز اس کو مل جائے، تو اگر کوئی شخص اپنی نیت، اپنے فیصلے، اپنی طاقت، اپنی قوت سب کچھ اس دنیا کو حاصل کرنے کے پیچھے لگا رہا ہے اور اللہ کو چھوڑ بیٹھا ہے اور اللہ کے فیصلے پر راضی نہیں ہے، تو اس کو دنیا دے دی جائے گی، اس کو دنیا مل جائے گی، لیکن اس کے لیے آخرت میں کوئی حصہ نہیں ہوگا۔ ناظرین، اب آتے ہیں ہم اپنی اصل بات پر کہ اگر کوئی دعائیں کر رہا ہے اور اپنے اچھے نصیب کے لیے، اپنے اچھے مقدر کے لیے، اپنی اچھی تقدیر کے لیے، اپنے اچھے فیصلے کے لیے، تو کیا اسے بہن نہ ملنے پر دعا کرنا بند کر دینا چاہیے؟ تو نہیں میرے عزیزو، دعا ہمیں کبھی بھی بند نہیں کرنا ہے، کیونکہ دعا عبادت ہے اور دعا پر اللہ تبارک و تعالی ہمیں اجر انعام عطا کرے گا۔ وہ چیز اللہ نے ہمیں نہیں دی، حکمت کی وجہ سے اللہ ہم سے کئی گنا زیادہ بہتر جانتا ہے۔ اس کو ایک چھوٹی سی مثال سے میں آپ کو سمجھاؤں گی۔ جیسے ایک ماں ہے اور ماں کے دو بچی ہیں، ایک بچہ ماں کے پاس ہے اور ایک بچہ ناراض ہو کر کہیں دور چلا گیا ہے، تو اگر ان کے ابو مٹھائی لائیں یا کوئی سامان لائیں تو ماں کیا کرتی ہے؟ جو بچہ دور گیا ہے اس کا حصہ نکال کر الگ رکھ دیتی ہے۔ اس کو تھوڑا سا سمجھنا، آپ بالکل اکیلے تنہائی میں بیٹھ کر کہ تھوڑا سا سوچنا، تو اللہ بھی ہماری دعا جو ہماری نظر میں قبول نہیں ہوتی، اللہ اس کا بدلہ آخرت کے لیے بچا کر رکھ دیتا ہے۔ تو دعا ہمیں کبھی بھی بند نہیں کرنا ہے، اور دعائیں قبول نہیں ہو رہی ہیں یعنی اللہ تبارک و تعالی وہ چیز ہمیں نہیں دے رہا ہے، تو ہمیں دعا کبھی بھی بند نہیں کرنا چاہیے۔ اللہ کے فیصلے پر ہمیں راضی رہنا ہے، اور دوسری بات یہ ہے کہ جو چیز ہمیں ہمارے مقدر میں ہے، جو ملنا ہے، اللہ تبارک و تعالی وہ ہمیں دے دے گا۔ تو یہ ساری باتیں آپ کو سمجھ میں آ گئی ہوں گی۔ میرے عزیزو، ہم دعا کرتے رہیں اللہ سے، اگر مل گیا تو ٹھیک ہے، نہیں ملا تو ہم یہ امید رکھیں کہ اللہ اس کا بدلہ مجھے کل قیامت کے دن اس سے کئی گنا بہتر عطا کرے گا۔ اور حدیث پاک کے اندر آتا ہے کہ جب بھی اللہ تعالی سے سوال کرو تو 3 مرتبہ اس نفس کو دہراؤ، یعنی ایک عاجز کے ساتھ اللہ کے سامنے دعائیں کرو۔ جیسے ایک فقیر کو آپ نے دیکھا، فقیر کس طرح سے دعا کرتا ہے، فقیر کس طریقے سے لوگوں سے مانگتا ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا 1 مرتبہ، 2 مرتبہ، 3 مرتبہ، 4 مرتبہ بار بار ایک ہی لفظ کو دہراتا ہے۔ تو ہم تو فقیر ہیں، اللہ کے ہم محتاج ہیں، تو ایک ہی دعا کو آپ چاہے 25 سال تک مانگتے رہیں، کوئی حرج کی بات نہیں۔ اس پر آپ کو اجر بھی مل رہا ہے، انعام بھی مل رہا ہے، اللہ بھی خوش ہے، اور آپ کو ایک عبادت کا ثواب بھی مل رہا ہے۔ یہ ساری باتیں آپ کو سمجھ میں آ گئی ہوں گی انشاءاللہ۔ پیارے ناظرین، آج کے لیے بس اتنا ہی۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو زیادہ سے زیادہ شیئر، لائک ضرور کریں، اور آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں، جس سے آپ کو آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔